अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कज़ाफ़ी स्टेडियम की रेनोवेशन के सुबह सवेर के मनाज़र आपको दिखाते हैं। इस टाइम लाहौर जो है वो शदीद धुंध की लपेट में है। आपको दिखाते हैं कि इस टाइम स्टेडियम की विज़िबिलिटी तो तकरीबन ज़ीरो है, लेकिन जो भी काम हो रहा है उसके मुतल्लिक़ बताएँगे, बिल्डिंग के अंदर के भी कुछ मनाज़र आपको दिखाएँगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल तो ज़रूर सब्सक्राइब करें यार। ज़्यादा लोग देखते हैं वीडियो, लेकिन सब्सक्राइब जो है वो बहुत कम लोग करते हैं, तो प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। आपको कज़ाफ़ी स्टेडियम की रेनोवेशन से मुतल्लिक़ पूरी आपको अपडेट देते हैं इस चैनल से। आज 3rd ऑफ जनवरी है और जुम्मा का दिन है। मैंने आज ख़ुद फ़िज़िकली 11 बजे जाने का प्लान किया था कज़ाफ़ी स्टेडियम में, लेकिन शदीद धुंध की बाइस जो है वो मोटरवे भी बंद है। मेरा जो कज़ाफ़ी स्टेडियम जाने का रास्ता है उसके दरमियान मोटरवे का भी थोड़ा हिस्सा आता है, तो इस वजह से सुबह जाना जो है वो मुमकिन नहीं है। तो अब मोस्ट प्रोबेबली जुम्मा के बाद जो है वो मैं प्लान कर रहा हूँ कि जाऊँ और आप लोगों के लिए जो लेटेस्ट उस टाइम वीडियो बनाऊँ लाइव खड़े होकर स्टेडियम से, जिस तरह की एक वीडियो मैंने कल भी बनाई थी। इस टाइम स्टेडियम की रेनोवेशन की अगर बात करें तो सुबह आप देख सकते हैं पीसीबी ऑफिस वाली बिल्डिंग के चौथे फ्लोर के ऊपर इस टाइम लेबर काम कर रही है। और अगर विजिबिलिटी की बात करें तो जैसे मैंने बताया कि हद निगाह अगर नेकेड आई से देखें तो तकरीबन सिफर है। और आप ये चौथे फ्लोर के ऊपर से खड़े होकर अगर इस साइड पे देखें तो स्टेडियम जो है वो हार्डली उसकी जो बाउंड्री वॉल है वो नज़र आ रही है। चौथे फ्लोर का ये जो बिल्डिंग है पवेलियन वाली, उसको अगर देखें तो वो तो ज़रूर आ रही है, लेकिन ये दोनों बिल्डिंग समझ ले के कनेक्टेड हैं, ये बिल्कुल इकट्ठी हैं। ब्रिजेज़ वगैरह आप देख सकते हैं, ये काफ़ी सारे तीनों फ्लोर को नीचे ग्राउंड फ्लोर और फर्स्ट फ्लोर को छोड़े तो उससे ऊपर तीनों फ्लोर्स के जो ब्रिज हैं, तीन ब्रिज जो हैं वो दोनों साइड पे बन गए हैं। अब इसमें भी काफ़ी सारे लोगों ने पूछा कि 3D डिज़ाइन के मुताबिक ये डिफरेंट थे, तो ये तो बात हम बहुत दफ़ा कर चुके हैं। और इस चैनल पे काफ़ी दफ़ा मुझे ये सुनने को मिला कि हम पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड जिस तरीके का भी स्टेडियम बना रहा है तो शायद हम उस चीज़ में लब्बैक कहते हैं और यही बताते हैं आपको कि सब कुछ ठीक है। मैं आगे चल के बताता हूँ कि मैंने अपने चैनल से आपको क्या-क्या चीज़ जो हकीकी मानों में जो चीज़ होती है वही आपको बताने की कोशिश करता हूँ। अंदर के साथ-साथ आप मनाज़र देख लें, ये मार्बल लगने का काम जो है वो पवेलियन वाली बिल्डिंग में भी स्टार्ट हो गया है। पहले हम जाते हैं स्टेडियम में तो खाली स्टेप्स बने होते हैं, नीचे जैसे कह लें कि जो स्टील का उसका स्ट्रक्चर बेस होती है, कंक्रीट डाला होता था। अब उसके ऊपर जो है वो अंदर से भी फिनिशिंग कह लें कि कामों की इस टाइम जारी है। अभी जैसे मैंने बताया कि विजिबिलिटी भी ज़ीरो थी, वीडियो की क्वालिटी भी थोड़ी जो है वो इसकी कम है, लेकिन मार्बल वगैरह आप लगता हुआ देख सकते हैं, काम साथ साथ जारी है। और जो मैं पहले बात कर रहा था कि आप लोग जो बोलते हैं कि हम आपको जो है वो सही पिक्चर नहीं दिखाते, तो मैंने हमेशा ये चीज़ बोली है कि जल्दी के काम में काफ़ी सारी चीज़ें कंप्रोमाइज़ हुई हैं। जो प्लान किया था पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड ने उस तरीके से चीज़ें नहीं चलीं। लेकिन अगर एक चीज़ का मैं आपको बताता चलूँ कि ये स्टेडियम पूरा गिरा के जो है वो दोबारा बनाया गया है, पूरा स्टेडियम रीबिल्ड हुआ। उसकी वजह से अगर हम बात करें उस पॉइंट ऑफ व्यू से तो 4-5 महीने के अंदर एक पूरा स्टेडियम खड़ा किया गया है। मैं इस पे मज़ीद बात करता हूँ। अब साथ-साथ ये पवेलियन वाली बिल्डिंग से जो पीसीबी ऑफिस वाली बिल्डिंग है उससे आप देख सकते हैं उसका भी पूरा जो काम है अब अंदर से भी जारी है। साथ-साथ आप मनाज़र देख रहे हैं आपको क्योंकि इतना आप लोगों ने इस रेनोवेशन के काम को देखा है कि शायद आप अब देख-देख के हम लोगों से ज़्यादा बेहतर समझना शुरू हो गए हैं। और इस तरह के कमेंट्स आते हैं कि हम स्टेडियम में जाके भी सम टाइम कुछ चीज़ मिस कर जाते हैं, लेकिन आप लोग बिल्कुल मिस नहीं करते। और पहले दिन से कुछ ऐसे सब्सक्राइबर्स हैं जो पहले दिन से इस रेनोवेशन के काम के साथ हमारे साथ कह लें जुड़े हुए हैं, हमेशा देखते हैं वीडियो, कमेंट्स में बताते भी हैं। बल्कि कोई क्वेश्चन भी हो आप पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करता होता हूँ कि सारे क्वेश्चन के जो हैं वो जवाब साथ-साथ दूँ। कुछ मिस भी हो जाते हैं। मैं एक आध दिन में कोशिश करूँगा, एक लाइव सेशन करेंगे। कुछ चीज़ें हैं बताने को, दिल में कुछ ऐसी भी चीज़ें हैं जो बताना चाहते हैं, लेकिन ठीक है कुछ रिस्ट्रिक्शंस भी होती हैं हम पे, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कि जो बताने वाली चीज़ है वो ज़रूर आपको बताई जाए। ये जो आप अभी देख सकते हैं मनाज़र इस टाइम, ये रात की वीडियो थी, ये सुबह की वीडियो नहीं है, बाकी सारी वीडियो सुबह की हैं। ये मैंने साथ अटैच की है। ये जो फेंस लग रहा है, जंगला लग रहा है, ये आप तस्वीर देख लें।
یہ والا جنگلہ جو اندر والی سائڈ گراؤنڈ کی ہے، ایک تو جس سائڈ پہ کراؤڈ بیٹھے گا وہ سائڈ ہے، اور ایک سائڈ ہوگی جو اسٹیڈیم والے اندر والی سائڈ ہے، جو پلیز والی سائڈ ہوگی۔ اب اس کو تھوڑا پلین رکھا گیا ہے، اس کو سمپل رکھا گیا ہے، اس کی وجہ یہی بھی ہے کہ سم ٹائم فالن تھرو میں آپ نے دیکھا ہوگا کہ جو فیلڈرز ہوتے ہیں وہ باؤنڈری کے اوپر جمپ کر کے پیچھے تک جاتے ہیں۔ تو پہلے کنکریٹ کی ایک وال بنائی جا رہی تھی، جس کو پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین نے بالکل کلیئر لفظوں میں بولا کہ ویو جو ہے وہ ایک رو کبھی خراب نہیں ہونا چاہیے۔ تو پھر طرح طرح کی آپشن دیکھی گئیں، تو اب فائنلی جیسے میں نے بتایا کہ یہ والی جو سامنے جنگلہ ہے اس طریقے کا، تقریباً 2 سے 2.5 فٹ اس کی ہائٹ ہے، اس کو اب زیادہ سمپل کرنے کے لیے رکھا گیا ہے۔ تو آپ دیکھ سکتے ہیں ساتھ ساتھ ڈرلنگ کر کے اس کی بیس بنائی جاتی ہے اور اس کے اوپر لا کے ان کو فکس کیا جاتا ہے۔ اس کی لینتھ کی بات کریں تو تقریباً 20 فٹ کا ایک جو اس کی لینتھ ہے، تقریباً جو مجھے بتائی گئی، کوئی ایک جو جنگلہ ہے جو آگے کی طرف فینس کے لیے یوز ہو رہا ہے، تقریباً 20 فٹ تک اس کی لینتھ ہے۔ تو یہ بہرحال آپ ساتھ ساتھ یہ بھی دیکھ رہے ہیں۔ تو میں جو بتا رہا تھا وہ یہ تھا کہ جو کلیئر پکچر ہوتی ہے ہم نے آپ لوگوں کے سامنے رکھنے کی کوشش کی۔ اب جیسے میں بتا رہا تھا کہ ٹائم کے حساب سے، کیونکہ پورے اسٹیڈیم کو گرا دیا گیا، پہلے تو بہتر یہ تھا کہ اسٹیڈیم یا تو پھر آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی کے بعد سٹارٹ کرتے، پھر سال لگتا 2 لگتا، لیکن ہمارا ایک تاریخی اسٹیڈیم تھا تو اس کو بہت بہترین طریقے سے بھی بنایا جا سکتا تھا، اس سے مزید بھی بہتر کیا جا سکتا تھا، گنجائش تھی۔ لیکن پاکستان کرکٹ بورڈ نے یہ بہتر سمجھا کہ آئی سی سی چیمپئنز ٹرافی، کیونکہ 1996 کے بعد سب سے بڑا ایونٹ آئی سی سی کا پاکستان ہوسٹ کرنے جا رہا ہے، تو اس میں انہوں نے یہی مناسب سمجھا کہ اس کو جو ہے بہتر کراؤڈ کا، جو بھی لوگ دنیا سے بھی ٹریول کر کے آئیں گے تو ان کا جو بہتر ایکسپیرینس کرنے کے لیے انہوں نے سوچا کہ اس سے پہلے ہی بنایا جائے۔ لیکن اس میں بھی جب کام نہیں ہو رہا تھا، میں نے بار بار جا کے کور کیا، جب سٹارٹنگ میں جولائی اگست میں 1 مہینہ پورا پاکستان کے پرائم منسٹر نے آنا تھا، جو فاؤنڈیشن سیرمنی تھی اس کے لیے، تو اس کے لیے بھی چیزوں کو ہولڈ کیا گیا، تو ٹائم جو ویسٹ کیا گیا میں اس پہ بھی ڈیلی بند، اس ٹائم شاید ہی کوئی ایسا یوٹیوبر ہوگا یا کوئی ایسا میڈیا چینل ہوگا جو یہ کور کر رہا تھا۔ تو اب میری ویڈیو آج سے 5 مہینے پہلے بھی چلے جائیں تو جس دن یہ بلڈنگ گرانی شروع ہوئی تھی، اس سے لے کے بیسمنٹ کے کام سے لے کے ہر چیز، ہر لمحہ بلمحہ آپ لوگوں کو اپڈیٹ دی ہے، اور وہی دی جو دیکھتے تھے۔ اب کچھ چیزوں پہ جب ہم پاکستان کرکٹ بورڈ کی کچھ چیزوں کو اپریشیٹ کرتے ہیں، جو میں نے بتایا وہ یہ کہ اب 4-5 مہینے کے اندر ہمارے جیسے ملکوں میں کوئی بھی اگر پروجیکٹ شروع ہوتا ہے تو وہ سالوں سال چلتا ہے۔ تو اس حوالے سے میں کہتا ہوں کہ بہت ہی زبردست کام ہوا ہے کہ ٹائم کے اندر اندر کمپلیٹ ہوا۔ اب اس میں چیزیں جیسے میں نے بتایا کہ کمپرومائز ہوئیں، بہت بہتر ہو سکتی تھیں، اس سے زیادہ بہتر ہو سکتی ہیں، تو 100% پرفیکشن کے لیے آپ کو زیادہ ٹائم ریکوائرڈ تھا۔ اور ایک چیز میں یہ بتاتا چلوں کہ یہ جو لیبر ہے، میں نے ایک ویڈیو بھی لگائی تھی، جو ٹاور ہیں، لائٹس جو لگ رہی ہیں، جس طریقے سے وہ اپنی جان خطرے میں ڈال کے اس کی فکسنگ کر رہے ہیں، اور یہ جو جتنی بھی لیبر ہیں یہ واقعی ہی، اگر کہا جائے، صرف لفظی بات نہیں میں کر رہا، میں بہت ساری چیزیں اندر کی جانتا ہوں، واقعی اس کام میں بہت خون پسینہ گیا ہے، حقیقی معنوں میں خون پسینہ ایک کیا انہوں نے، تو ان کو بہت اپریشیٹ کرنے کی ضرورت ہے۔ میں اپنی پرسنل کیپیسٹی میں نے پہلے بھی وعدہ کیا تھا کہ جب بھی دوبارہ پاکستان کرکٹ بورڈ کے چیئرمین آئیں گے تو میں ان کو ضرور بولوں گا کہ اس لیبر کے لیے آپ کیا کریں گے، جنہوں نے اپنی جان داؤ پہ لگا کے اتنے کم ٹائم میں اس رینوویشن کے کام کو مکمل کرنے میں اپنا پارٹ جو ہے وہ پلے کیا۔ تو بہرحال یہ آج کی کچھ اپڈیٹ تھی، آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کی۔ جیسے میں نے بتایا کہ اس ویڈیو میں تو ایسا اتنا کچھ بتانے کو نہیں تھا، لیکن دوپہر کے ٹائم دوبارہ اگر دھوپ نکلتی ہے تو میں انشاءاللہ تعالیٰ جا کے اسٹیڈیم سے بھی آپ کو لائیو مناظر دکھاؤں گا۔